Assalamu alaikum viewers, this is K Asif and you're watching my YouTube channel K Asif Exclusive. आज की जो अहम ख़बर है और बहुत ही दिलखराश वाक़या है वो साबिक़ अमरीकी सदर जो इस दफ़ा भी सदर के उम्मीदवार हैं डोनाल्ड ट्रंप, उनके ऊपर कातलाना हमला हुआ है। और हमला करने वाला 20 साला नौजवान कौन था, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ये वाक़या क्या हुआ। लेकिन वीडियो पर जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। वाक़या कुछ यूँ है कि आज शाम, जो कि पाकिस्तान में सुबह का वक्त था और अमेरिका में शाम का वक्त था, साबिक़ सदर डोनाल्ड ट्रंप जो अपनी एक इंतखाबी रैली से ख़िताब कर रहे थे, और अगर आपने वो फुटेज देखी हो, अगर आपने वो विजुअल्स देखे हों, तो उसमें वो बहुत पुरजोश पुरअज़्म नज़र आ रहे थे साबिक़ सदर डोनाल्ड ट्रंप। और इसी दौरान वो एकदम बैठ गए, कुछ गोलियां चलने की आवाज़ आई, वो बैठ गए और जो उनके गिर्द सिक्योरिटी के लोग थे, सिक्योरिटी गार्ड्स थे, फिर उन्होंने एकदम उनको अपने हिसार में ले लिया। लेकिन उस वक्त तक एक गोली उनके कान के ऊपर वाले हिस्से को छूकर गुजर चुकी थी, चीरती हुई गुजर चुकी थी, उनके चेहरे पर खून था और वहाँ पर एकदम फिर खौफ की फ़ज़ा तारी हो गई। ये सारा वाक़या हुआ क्या? FBI जो कि एक अमेरिकन फेडरल इंटेलिजेंस या इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो है, उसके मुताबिक पेंसिल्वेनिया के 20 साला थॉमस मैथ्यू ने डोनाल्ड ट्रंप को कत्ल करने की कोशिश की। और FBI ने सुबह ये बयान दिया था कि ये एक मर्डर यानी कत्ल करने की कोशिश थी, ये कोई सिर्फ हमला नहीं था या ये कोई वार्निंग नहीं थी, ये बाकायदा प्लानिंग थी कि डोनाल्ड ट्रंप जो कि साबिक़ सदर हैं उनको कत्ल कर दिया जाए। साबिक़ सदर डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर जो कातलाना हमला हुआ, उसमें जो मुलव्विस शख्स है वो 20 साला नौजवान है, उसकी शनाख्त कर ली गई है। लेकिन अभी देखना ये कि ये सारा वाक़या हुआ कैसे, इसके पीछे कौन से मुहर्रिकात थे, आया ये नौजवान बिल्कुल ठीक था या इसको कोई नफसियाती मसला था, ये सारी चीज़ें अभी देखने हैं। लेकिन AFP जो कि अमेरिका की ख़बर रसा एजेंसी है, उसके मुताबिक वफाकी तहकीकाती इदारे FBI ने कहा है कि 20 साला थॉमस मैथ्यू क्रूक्स ने साबिक़ सदर को कत्ल करने की कोशिश की है। इतवार को FBI ने आज ही के दिन FBI ने अपने एक बयान में कहा है कि हमलावर का ताल्लुक़ रियासत पेंसिल्वेनिया के इलाके बेथल पार्क से है। और अमरीकी न्यूज़ एजेंसी एसोसिएटेड प्रेस ने इसके बारे में कहा कि थॉमस मैथ्यू क्रूक्स की सियासी वाबस्तगी वाज़ह नहीं है। जिस लड़के ने, जिस नौजवान ने डोनाल्ड ट्रंप पर फायरिंग की है, उनकी जो सियासी वाबस्तगी है वो किस पार्टी से, ये अभी साबित नहीं हुआ। रिकॉर्ड से मालूम होता है कि थॉमस मैथ्यू पेंसिल्वेनिया में रिपब्लिकन पार्टी के वोटर के तौर पर रजिस्टर थे, ताहम उन्होंने 2021 में प्रोग्रेसिव पॉलिटिकल एक्शन कमेटी को भी $15 अतिया किए थे, जिस दिन जो बाइडन ने सदारती ओहदे का हल्फ उठाया था। तो इससे साबित होता है कि वो जो बाइडन की जो पार्टी है उनको भी अतिया करते रहे हैं, फंडिंग चंदा करते रहे हैं। और इसी तरह जब आज सुबह यानी जब अमेरिका में आज शाम का वक्त था, स्नेचर की शाम थी और डोनाल्ड ट्रंप अपनी इंतखाबी रैली से ख़िताब कर रहे थे, तो पेंसिल्वेनिया के इलाके, ये बटलर का एक इलाका है पेंसिल्वेनिया का, जहाँ पर ये रैली मुनक़िद हो रही थी अमेरिका में। और इस दौरान उनके ऊपर फायरिंग हुई और गोली जो है वो उनके कान से छूकर गुजर गई। आपने फुटेज में देखा कि सदर ट्रंप जो हैं वो एकदम बैठ गए और उसके बाद जो उनके गिर्द सिक्योरिटी वाले थे, क्योंकि ज़ाहिर है कि साबिक़ सदर हैं, उनको एक साबिक़ सदर की भी सिक्योरिटी मिलती है, उनकी अपनी प्राइवेट सिक्योरिटी भी थी। और इस दौरान अमरीकी सीक्रेट सर्विस जो है उसने एक बयान जारी किया था कि जो मुश्तबा शूटर है उसने रैली से बाहर किसी ऊँचे मकाम पर बैठ कर स्टेज की जानिब मुतअद्दिद फायर किए। और डोनाल्ड ट्रंप ने जो ख़ुद एक बयान दिया है एक मीडिया वेबसाइट को, उसमें उन्होंने देखा, या सोशल वेबसाइट के ऊपर उन्होंने लिखा कि 5 से 6 गोलियां चली, उससे पहले एक सीटी की आवाज़ आई और हमलावर की जो फायरिंग है उससे रैली में एक शख्स की जो है वो हलाकत हुई है, जबकि 2 लोग जो हैं वो इसमें शदीद ज़ख्मी हुए हैं। और फिर उसके बाद जब डोनाल्ड ट्रंप बैठ गए और हमने देखा कि जो उनके पीछे लोग बैठे हैं वो भी बैठना शुरू हो गए नीचे, क्योंकि फायरिंग हो रही थी। तो उसके बाद जब सिक्योरिटी के लोगों ने उनको अपने हिसार में लिया और फिर उनको लेकर किसी महफूज मकाम पर चले गए। पेंसिल्वेनिया में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते भी हुई है और FBI के जो
وہاں کے ہیڈ ہیں، ان کے مطابق سابق صدر پر فائرنگ کو قاتلانہ حملہ سمجھتے ہیں اور واقعے کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ انہوں نے عوام سے اپیل بھی کی کہ اگر کسی کے پاس اس حملہ آور سے متعلق کوئی مزید خبر ہو، معلومات ہوں، تو وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ شیئر کریں۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ پر جو فائرنگ ہوئی، اس کے بعد جو بائیڈن کی جو انتخابی ریلی تھی، صدر جو بائیڈن کی، جو ان کے مد مقابل ہیں، جو اس وقت امریکی صدر ہیں، ان کی انتخابی ریلی کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اور جو وہاں پر موجودہ صحافی تھے، جو اس ایونٹ کی کوریج کر رہے تھے، جو اسپیچ ہو رہی تھی اس کی کوریج کر رہے تھے، ان کے مطابق بھی یہی کہا جاتا ہے کہ پہلے ایک سیٹی کی آواز آئی ہے اور اس کے بعد 5 سے 6 گولیاں چلیں اور ایک گولی جو ہے وہ صدر ٹرمپ کے کان سے ٹکرانے کے بعد آگے چلی گئی، اور اس کے بعد وہ ان کے چہرے پر خون آ گیا۔ لیکن اگر آپ وہ فوٹیج بار بار دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ بیٹھے ضرور، لیکن جب ان کو سیکیورٹی نے اپنے حصار میں لے لیا، سیکیورٹی کے لوگ وہاں پر پہنچ گئے، تو اس کے بعد وہ ہاتھ بلند کر کے کچھ سلوگنز کر رہے تھے، نعرے لگا رہے تھے۔ میں لپ ریڈنگ کر نہیں سکتا وہ کیا کہہ رہے تھے، لیکن آپ اس کو دیکھیں تو وہ ایک دم پرعزم نظر آئے۔ اور اس کے بعد پھر جس طرح سے انہوں نے سوشل میڈیا پر بیان دیا، اور پھر انہوں نے ایک اور بیان بھی دیا ہے کہ جب کافی خون ان کا بہہ گیا، چہرے پہ آیا، تو ان کو کچھ پتہ چلا کہ مجھے گولی لگی ہے یا مجھے کوئی زخم آیا، اس سے پہلے صرف گولیوں کی آواز آئی تھی۔ تو یہ بڑا ایک دلخراش واقعہ ہوا ہے، اور ایک اس کو بہت ہی اہمیت کی نظر سے دیکھا جا رہا ہے کہ ایسا وقت جب کہ امریکہ میں انتخابات بہت نزدیک ہیں، دونوں پارٹیز جو ہیں وہ انتخابات کی تیاری کر رہی ہیں، ریلیز ہو رہی ہیں، پروسیشنز ہو رہے ہیں اور ڈبیٹس ہو رہی ہیں، تو اس دوران جب یہ واقعہ ہوا ہے تو اس سے بہت سے سوالات اٹھے ہیں، سیکیورٹی کے اوپر بھی سوالات اٹھے ہیں، اور یہ 20 سالہ نوجوان کون تھا، اس کے بارے میں جو ہے وہ ابھی کہنا قبل از وقت ہے کہ اس نے کیوں اٹیک کیا۔ لیکن اس کے بعد مختلف جو ممالک کے صدور ہیں ان کی طرف سے اس واقعہ کی مذمت کی گئی۔ صدر جو بائیڈن نے اس واقعے کی مذمت کی، اپنی ریلی کو کینسل کر دیا، اور عرب نیوز کے مطابق جو صدر جو بائیڈن نے شدید مذمت کی ہے، اور وہ اس چیز پر خوش ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو جان ہے وہ محفوظ ہے اور وہ خطرے سے باہر ہیں۔ صدر جو بائیڈن نے بھی کہا ہے کہ اس قسم کے واقعات کی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، اس ملک میں ایسی کوئی جگہ نہیں ہے، اور انہوں نے پھر ڈونلڈ ٹرمپ کی خیریت دریافت کرنے کے لیے ان سے رابطہ بھی کیا ہے۔ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف جو پاکستان کے وزیر اعظم ہیں، انہوں نے بھی سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر حملے کی شدید مذمت کی ہے، اور ایکس پوسٹ میں لکھا ہے کہ یہ ایک چونکا دینے والی پیش رفت ہے پاکستان کے۔ اس کے علاوہ صدر آصف علی زرداری نے بھی اس کی مذمت کی ہے۔ سو یہ آج کا جو ایک ایونٹ ہوا ہے، اس سے یقینی طور پر پوری دنیا کے اندر اس کو غیر معمولی سمجھا جا رہا ہے، اور جو اب اس کے بعد امریکہ کے جو آنے والے انتخابات ہیں ان میں مزید سنسنی پیدا ہو گئی ہے۔ سو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اس کو لائک ضرور کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا۔ کیپ واچنگ کے آصف ایکسکلوسیو۔